ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਲਾਇਲ ਆ ਕੇ। पता है क्या है जनाब, कोई मौजू इनसे मुतय्यन करें और कोई टाइम फिक्स करके ना तो बात करवाएं, ये तरीका ਨਜ਼ੀਰ कार ਸਾਹਿਬ है। ਆ ਜਾਓ, ਕੋਈ ਟਿਕਟੌਕ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਪੇੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਲੱਗੀ? ਆ ਜਾਓ ਉੱਤੇ, ਰਿਕੁਐਸਟ ਭੇਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅੱਛਾ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਚੰਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਜੀ ਉਹ ਆਖਦੇ ਨੇ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਆਪਣਾ ਵੱਢ ਕੇ ਦੇ ਦੇਵੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਇਸਲਾਮ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਇਸਲਾਮ ਵਾਸਤੇ ਟਕੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਸਲਾਮ ਨਾਲ ਤਲਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਲਓ ਜੀ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ ਨੇ। नज़ीर साहब आ सॉरी गए हैं जी। अच्छा नज़ीर साहब, एक तो उर्दू में बात करिएगा और दूसरा ज़िया रसूल भाई से आप मौजू तय कर लें और फिर बात करते हैं। कोई 2 मिनट आप बोल लें या 3 मिनट, फिर 2-3 मिनट मैं बोल लूंगा, इस तरीके से। वो मुफ्ती साहब अगर आप जहीर भाई नीचे हैं उनको लें तो उनसे मजा आएगा बात करने को। वो चले जी इल्म ज़हीर भाई को भी ले लें भाई, जिसको उनको ले कहते लें। हैं ना नज़ीर साहब, लेते हाँ जाए। जी जी, जहीर भाई के ऊपर जरा मैं नीचे जाता हूँ, उनको ले, उनसे जरा बात करें। नहीं नहीं चलें आप नहीं ਬਹਿ चाहिए, ਜਾ आप ਤੂੰ ਵੀ, नहीं। ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਲੈਣੇ ਆ। ਬਹਿ ਜਾ ਤੂੰ ਵੀ। चलें उनको जहीर भाई के ऊपर लें जरा, वो आप बात करें। ਮਲਕ ਇਮਰਾਨ ਯਾਰ ਤੂੰ ਥੋੜੀ ਦੇਰ इल्म ਥੱਲੇ ਚੱਲ बंदे हैं। चलें जज़ाकल्लाह। ਆ ਜਾ ਜੀ ਵੀ ਜ਼ਹੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਐ ਨਵਾਜ਼ ਭੇਜਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। आ जाए जी, आ जाए। चलो, रमज़ान शरीफ के मुकद्दस महीने में जिसमें मिर्ज़ा कादियानी रोज़े रखता कोई नहीं था, तो इस मुकद्दस महीने में फिर थोड़ी सी गुफ्तगू कर लें, कोई इल्मी किताबी गुफ्तगू। ਆਹ अच्छा नज़ीर नज़ीर साहब साहब, आवाज जब तक मारो वो नज़ीर ज़हीर साहब साहब ਨੂੰ। नहीं आते तो ਉਹ ਜ਼ਹੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਭੇਜੀ ਔਰ ਰਿਜੈਕਟ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। चले कोई नहीं, जब तक नहीं आते तो एक चीज पूछनी थी कि मिर्ज़ा कादियानी ज़कात नहीं देता था, ये क्या चक्कर है? ये मुफ्ती साहब आप पहले मैंने, आप मुफ्ती हैं और आप इखलाक के दायरे से निकलते हैं, फिर आपसे बंदा बात क्या करे भाई? जी आप चलें जी, आप मुझे बता दायरे दें में बात करना कि नहीं आती, कौन से मुखातिब करना अखलाक नहीं से मैं आता, निकल गया हूँ। तो फिर आपसे अब आप मुफ्ती हैं, आप मुफ्ती का ये हाल चले उम्मत में, ठीक तो हो गया, बाकियों का मैंने क्या कौन हाल से होगा? अखलाक के दायरे से निकला हूँ? आप जो है ना हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का नाम कैसे ले रहे हैं? हमारे मुकद्दस वो हैं, हम उनसे मोहब्बत नहीं, करते हैं, आप अल्लाह के मेरे नबी हैं। सामने अब मिर्ज़ा कादियानी को अलैहिस्सलाम कहेंगे तो हाँ जी, मेरे अकीदे के मुताबिक जो कुछ है फिर मैंने वो कहना है। नहीं नहीं, हर किसी का अकीदा जिसको आप नहीं ये मानते भाई हैं, कोई ठीक है बात ना, नहीं, हर लेकिन एक ना का अकीदा माने। है ना। पर मेरे इस्लाम की, अकीदे के आप मुताबिक वो मुसलमान हैं? बंदर सुवर खंजीर है। नहीं नहीं, आप मैंने तो मुसलमान वो हैं? कहा भी नहीं है, हालांकि अपने अकीदे का इजहार नहीं, नहीं किया। आप मुसलमान आपके हैं? नजदीक वो अलैहिस्सलाम है तो आपने उसका एक मिनट इजहार सुने कर ना, दिए। आप देख लें मुफ्ती फिर, हैं, आप मुसलमान हैं? आप देख लें ज्यादती कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। नहीं आप नहीं, आप मुसलमान हैं, इस्लाम की तालीम पर चलते देख हैं कि लें, नहीं? आप ज्यादती कर रहे हैं कि नहीं। नहीं, ज्यादती मैंने आप अपने कर, अकीदे मुफ्ती का इजहार होकर, नहीं किया, लेकिन मुफ्ती आपने कर होकर दिए। आपको तमीज ही नहीं है कि किसी के बुजुर्ग को भाई किस तरह ठीक है, मुखातिब करना है। तमीज का फैसला कर लेते हैं अभी कि नहीं मेरे तो अकीदे के आप मुताबिक तो मिर्जा गुलाम कादियानी बंदर सुवर खंजीर है, आप दज्जाल है, देखो ना, ये लेकिन देखें, मैंने ये कहा देखें भी ना, नहीं है। बदतमीज आपके आप अकीदे किसी के के, मुताबिक वो अलैहिस्सलाम था, आपने कह दिया। आप गंदी गली की पैदावार हो तो आपने गंदी बात ही करनी है। आप कीड़े हो, गंदी अच्छा चले, फिर नाली के ये कीड़े ज़कात हो, का एक सवाल मुफ्ती किया नहीं था, हो। बताएं तो सही आप ना। खबीस आदमी हो, आप रमजान के महीने में का आपको ख्याल नज़ीर नहीं है, आप साहब उसमें भी बराए गंदी जुबान मेहरबानी इस्तेमाल कर रहे हो। मेहरबानी करो, मेहरबानी आप करो, आपके ये फिर भी याद ऐसे रखे। ऐसे नहीं नहीं, मुफ्ती हैं मेहरबानी जिन्हें करो देख के आप। शर्माते यहूद ना हैं। उन्होंने मिर्जा साहब को हबीज कहा है, ना झूठा कहा है, कुछ भी उन्होंने सिर्फ मैंने तो कुछ भी नहीं मिर्जा कहा, यही गुलाम कह है, रहे नहीं हैं। नहीं, खबीस गुलाम आदमी अहमद क्या कहा है। कहेगा? खबीस अच्छा आदमी चले, से आप किसी क्या मौजू करते पे हैं? बात करें। गंदे कोई मौजू मौजू को ये शोजू रख लें। इंसान से कर सकते हैं, गंदे बंदे से मौजू पे बात हो चले, सकती है। इस चलो ये जान पैनल में से किस बंदे मत से करो। बात करेंगे, कौन बंदा सही है? ये आप भी सही हैं और आपके शागिर्द भी सारे अच्छे हैं माशाल्लाह, बिल्कुल। वो नज़ीर पहले साहब तो बाबा उन्होंने करते अभी थे, तो आप कह आप रहे हैं कि आप सारे गलीज बहुत हैं, अच्छे अभी हैं। कह रहे हैं आप अच्छे हैं। ये अल्लाह ताला ही आपको हदायत आप लोगों को दे दे, तो वरना तो आप लोग हदायत के काबिल नहीं हो मेरे ख्याल में। नहीं, बदतर बात किससे करेंगे, सवाल ये है। बात दलाइल के इंसानों जरिए से। आपने जो मुखालिफिन का मुंह बंद मैं करना है, हम तो मुखालिफ मुझे है ना, तो मुझे बड़ी हमारा खुशी, मुंह आपने दलाइल के जरिए बंद करना है। मुझे बड़ी खुशी होती कि हाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई गुलाम यहाँ बैठा होता, मैं उससे बात करता, पर वो कोई भी नहीं है यहाँ। मैं गुलाम अकेले कोई किससे भी नहीं है। बात करूं? अच्छा हाँ सही जी, है। उम्मत ही तो बैठा क्या ये होता, सारे हुजूर काफिर सल्लल्लाहु बैठे अलैहि हो गए वसल्लम हैं? का उम्मत ही बैठा होता
تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ میں اس سے بات کرتا، خوش کیا یہ نصیب سارے ہوتا جو بیٹھے کہ ہیں یہ حضور صلی کافر اللہ علیہ ہیں؟ وسلم کا کوئی حقیقی امتی بیٹھا ہوتا ہے. یہاں تو سارے بندر اور سور کی طرح ماحول بنا ہوا ہے. یہ سارے کافر بیٹھے یہ ہیں؟ زیادتی کر رہے ہیں، زیادتی کر رہے ہیں نذیر صاحب. پھر اگر ہم نہیں نے زبان کھولی تو نجف آپ صاحب، کے سے آپ نے برداشت نہیں بدتمیزی ہونا. کی ہے نا. نجف صاحب آپ بول رہے ہیں نہیں آپ نے بدتمیزی کی ہے نا. آپ کون سے سر، اخلاق کے آپ سے مطابق؟ برداشت نہیں ہونا، ایک منٹ بھی نہیں نہیں لگنا، برداشت آپ نے کیا نہیں یہاں سے ہونا. آپ نکل لوگ جانا ہے. اخلاق کے آپ حضور صلی اللہ علیہ آپ وسلم سے کے پھر امتی بھی ہو. گزارش کر رہے ہیں کہ مرزا غلام احمد کا ہے، اس کے ساتھ آگے غلام احمد کا ہے، اس سے آگے پیچھے انہوں نے کچھ لفظ نہیں بولا. نہیں ٹھیک اچھا ہے، بولے، آپ نجف عباس جان صاحب، بوجھ آپ بولیں صحیح نہیں مجھے صحیح. گالی نکالنے بھی تو کسی بندے نے ہماری طرف سے گالی نہیں ہاں، نکالنی، اور مفتی صاحب بالکل. بات کر رہے ہیں ان کو کرنے دیں. مجھے خوشی ہوتی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی امتی ہوتا. مجھے نہیں نظر آ رہا اچھا ہے چلے جزاک اللہ. ایک بات تو بتائیں، چلو جزاک. جو ہے گپیں شپیں ہو گئی ہیں کافی. نہیں اچھا گپے یہ نہیں، آپ پوچھنا تھا مذاق. کہ سنے تو صحیح یار، ایک منٹ سن بھی لیا کریں نذیر صاحب آپ نا. بس نہیں مفتی صاحب، آپ جس دن مفتی بنیں گے نا، اسلامی مفتی، اس دن میں کروں گا. وہ ابھی آپ چلے پتہ میں نہیں کون سے مفتی مفتی نہیں ہوں، آپ نا مفتی سمجھیں یار، کوئی مسئلہ آپ. تھوڑی ہے. میں انتظار کروں گا اس دن کا جس دن آپ حضور اور صلی میں اللہ علیہ مخالف وسلم کے ہوں، امتی بنیں گے. میں نہیں مخالف ہوں، مجھے میں مفتی نہیں ابھی ہوں ابھی آپ کے سامنے. نہیں، ہماری مجھے بات بھائی تو سننے کم از کم. میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ بھائی وسلم کا کوئی مخالف کی امتی بات نظر تو آئے سن مجھے. لیں. آپ کے جو مرزا ان سے صاحب نے محبت کہا کرنے تھا والے. مخالف کو نہ دلائل کے ذریعے سے میرے جماعت کے لوگ منہ بند کر دیں گے. نہیں، آپ میں تو میری ڈھونڈ بات رہا تو ہوں. سن لیں، ابھی میں بات کرنے لگا ہوں. پیارے رسول کا کوئی پیارا امتی نظر ہے مجھے نہیں نظر آ رہا ہے. سب جو ہے نا ٹھٹھا ہنسی مذاق، امت بگڑی ہوئی، ماحول بگڑا ہوا ہے، اسلام کی ہاں تعلیم سے مخالف کا تو کام ہی واقف یہ ہوتا نہیں ہے، ہے. ٹھٹھا مذاق کرتے گالی ہیں، تو آپ گلوچ، سنا بیٹھے ہیں کریں نا. جگہ مذاق کر رہے ہیں. امت کی حالت کیا ہے، اور ان کے ہنسی مذاق ٹھٹھا نہیں امت جا کی حالت رہا. کو آپ نے سنوارنا ہے نا، سنواریں کیسے جی سنواریں گے؟ ہم کوشش کر رہے ہیں، اللہ کے فضل دعا کون کر سی رہے ہیں، اللہ کوشش تعالیٰ فضل کی ہے؟ کرے گا. پر آپ لوگوں کے ساتھ کوشش مطلب کرتے یہ ہیں، پر کہ آپ اپنی بچیوں کے آگے سے. ساتھ آپ لوگ زیادتی جو کرتے ہیں، زنا کاریاں کرتے ہیں، تو یہ کر کے آپ امت کے حالات سنوار رہے ہیں. ایک تو مفتی صاحب آپ کو دن رات زنا اور بھائی یہ وہ ندا گندی ناصر والا باتیں اور کیس پتہ ابھی نہیں سامنے ہے، ہر تازہ وقت ترین ہے. آپ کا یہ سبجیکٹ ہی یہی زنا ہی وہ ہے. دیکھ لیں مفتی مرزا زنا بشیر کرتے ہیں. الدین محمود اپنا صاحب نے نام بھی آپ اپنی مفتی بچی زنا، کے ساتھ زیادتی کر دی تھی. مفتی مبشر زنا کر دیں. آپ اپنا تخلص بھائی رکھیں، مفتی دیکھیں مبشر زنا. حالات کیسے سنواریں گے آپ، امت کے ہاں حالات نہیں کیسے مفتی یہ زنا کاری کر کے مفتی صاحب، سنواریں گے؟ آپ اپنا تخلص رکھیں، مفتی مبشر شاہ زنا. بس یہ آپ کے لیے نہیں صورت میں ہے. تو نہیں، اللہ معاف کرے، آپ کا سبجیکٹ اللہ ہے. مجھے معاف آپ کرے، میں نے آپ آج سارے تک مولوی جو زنا ہے نا، کری یہ نہیں کی. زنا اور یہ باتیں اور یہ جو ہے نا، یہ ہر دن رات یہی باتیں آپ لوگوں کے پاس ہیں، یہی باتیں ہیں آپ نہیں، لوگوں کو. اوہو، اسلام سے آپ کا چور کوئی کو چور تعلق نہ نہیں ہے. کہیں. یہ آپ کیا کہتے ہیں، نہیں چور نہیں، کو چور نہیں کہنا چاہیے؟ وہ جو چور ہوتا ہے اس کو سارے چور نظر آتے ہیں. نہیں نہیں، اللہ یہ کے غلط بات اللہ ہے کے بھائی. بندو، چور اللہ کو تعالیٰ آپ چور لوگ نہیں سب کہیں کو گے ہدایت. تو پکڑیں گے کیسے؟ پھر یہ تو پھر سارے اللہ ہدایت پولیس دے. والے غلط کرتے ہیں، یہ میں ساری بس عدالتیں. یہ میسج ہے تمام مسلمانوں کو کہ جماعت احمدیہ کی طرف آؤ، وہ خدا تعالیٰ کی بنائی ہوئی جماعت ہے. وہ تو ٹھیک ہے، جزاکم اللہ لیکن خیر. بس یہاں پہ ختم بات. وہ زنا کاری ملے گی، تو کیا زنا کاری چھوڑو کرنے کے لیے آپ یہ دعوت دے زنا رہے ہیں؟ بنا مولوی صاحب دن رات شراب زنا نوشی، زنا. یہ مفتی صاحب ساری تسی چیزیں کون سی ملتی ہیں. زنا والا کر لیا، پتہ نہیں کی کیڑا پڑھیا ہی پڑھیا مدرسے زنا زنا. بھائی بس وہ ابھی کچھ ایسی دیکھیں، گل. ایک نذیر صاحب آپ بات کرنے نہیں دیتے، یہ تکلیف ہے آپ کو ایک قرآن بہت کی بڑی. پیاری تعلیم ہے. یا تو حضور کوئی صلی اللہ ٹائم علیہ طے وسلم کا. کر لیں، موضوع بھی آپ نے کوئی نہیں طے کیا. ہاں میں بے پیارا ڈنگی سی گفتگو اسنا کرتے ہیں آپ، اسوہ جب آتے ہیں حسن ہے. بے ڈنگی گفتگو کرتے ہیں. اتنا حضور ٹائم صلی تو اللہ کسی کے علیہ پاس نہیں وسلم نہ ہوتا کہ اب آپ کی کا. بڑبڑ کا جواب دیتا ہے رہے آپ اور لوگ آپ کے بس ساتھ دن چلتا. رات زنا، یہ فلان چور زنا، فلان چور زنا، یہ دن رات مفتیوں سے لوگوں سے. تم لوگوں کو اور کوئی کام ہی نہیں ہے. کیا ہو گیا آپ لوگوں کو، امت کو کیا ہو گیا؟ یہ قرآن کریم کی بات کریں، کوئی حضور صلی اچھا اللہ علیہ وسلم کا کوئی اسوہ بیان قرآن کریں. کریم کی بات کرتے، آپ بات کرنے نہیں نہ دیتے، اب کیسے بات کریں نہیں قرآن پاک کی؟ او مفتی صاحب چڑھ دوسری میں زنا قرآن زنا پاک لگے سے ہیں جی، ہر بات کروں، وقت اگر زنا. اجازت دیں قرآن اور حدیث سے بات کروں. قرآن حدیث آپ کے ساتھ ہے ہی نہیں تو آپ نے او بات کیا بھائی کرنی میں ہے؟ کرتا ہوں نا، آپ مجھے موقع نہیں ہی نہیں دے رہے. میں قرآن کھ بھی حدیث سے نہیں بات کرنا، کرتا ہوں. کھ بھی نہیں تھوڑے کول، کھ بھی نہیں او ہے، کچھ بھائی بھی بات نہیں ہے. سن تو خالی لیں، آپ کفر، سن ہی نہیں رہے نا، مجھے موقع ہی نہیں دے رہے. میں ہنسی قرآن حدیث سے مذاق. بات کرتا ہوں. مفتی صاحب تسی ہنسی مذاق کر دے، ہر وقت ہنسی مذاق دے ٹھٹھا. لے پپو بس صاحب جو ہے نا، وہ بھی آپ کو گفٹنگ کر رہے ہیں اب. نہیں، کوئی گفٹنگ نہیں چاہیے. بس مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرو، دیکھیں، اس طرف قرآن حدیث سے لوٹ آؤ. بات کرتے آپ موقع ہی بس نہیں دے رہے تمام نا مجھے. مسلمانوں، مجھے اجازت دے، میں قرآن حدیث سے بات کروں. اے مسلمانوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو، لوٹ آؤ اس کی طرف. او یار لوٹو اپنے قرآن پیارے حدیث رسول کی پہ طرف بات لوٹو. نہیں اب بس کرنی، قرآن حدیث سے بھی نہیں کرنی بات. آپ مولویوں سے اپنی جان چھڑا لو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا تعلق پیدا کر لو. بس وہاں آپ کی کامیابی ہے، وہ نعمت اچھا ہے، پہلے اس کو آپ مت بول ٹھکراؤ. لیں، میں مائک میوٹ کرنے لگا ہوں، تو جی جب جی آپ بس چپ ہو جائیں گے نا پھر میں بولوں گا.
چلیں جزاک اللہ. میں ریکویسٹ کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ تمام مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنا تعلق جوڑ لیں اور ہدایت کی طرف آ جائیں اور ان کا فرمان مان لیں، اور اسی میں کامیابی ہے. اور جماعت احمدیہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جماعت، اللہ نے اپنے وقت کے امام کو امت کی اصلاح کے لیے بھیج دیا ہے، اس کو مان لیں تو سب خیریں ہیں، بس اسی میں خیر ہے، باقی کہیں بھی خیر نہیں ہے. تو یہ میرا پیغام ہے. تمام جو سننے والے ہیں وہ جماعت احمدیہ کی طرف دوڑو، اس چشمے کی طرف دوڑو کہ یہ تمہاری پیاس بجھائے گا، اور باقی سب جو ہے نا وہ ہلاکتوں کے دروازے ہیں ان کو بند کر دو، اور ایک دروازہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دروازہ، اس میں داخل ہو جاؤ. امن چاہتے ہو؟ بھیڑیے نے جو ہے نا وہ ہر طرف سے حملہ کر دیا ہے اسلام پر، اور وہ ریوڑ میں گھس گیا ہے اور وہ چیر پھاڑ کر رہے، اس سے بچ جاؤ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آؤ کہ کامیابی ہوگی اور اسلام کا جھنڈا دنیا میں حضور صلی اللہ تو علیہ نذیر صاحب وسلم کا اگر تو پھیلا. تقریر کرنی ہے آپ نے تو بتا دیں کہ تقریر کرنی ہے، پھر بس کہیں میں اور جا کے کر لیں. دعا کر ریکویسٹ کر رہا ہوں تو تمام بات کرنی مسلمانوں ہے سے، تو بات ریکویسٹ کر لیں. جماعت احمدیہ کی طرف آؤ، ریکویسٹ جماعت احمدیہ کی طرف آؤ. بس چپ آپ کریں، سب مفتی طرف صاحب کو جماعت بات کرنے دیں. ابھی ایک منٹ آپ نے، چلو مفتی صاحب بھی 1 منٹ بات کریں گے، آپ بھی 1 منٹ بات کریں گے. ہاں آپ جی نے 4-5 منٹ بات کر لی ہے، مفتی صاحب 1 منٹ بات کریں گے. جی مفتی صاحب 1 منٹ بات کرنی ہے. جی چلیں ٹھیک ہے. ہم کسی ایک موضوع پر بات کرتے ہیں. ہم نبوت کے معیار کے اوپر گفتگو شروع کرتے ہیں آج، اور دیکھتے ہیں نذیر صاحب اس کا کیا جواب دیتے ہیں. نبوت کا پہلا معیار یہ ہے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ملتی ہے ہمیں کہ، اور اس کے علاوہ قرآن اور حدیث بھرے پڑے ہیں، اور بھی دلائل یہ کہیں گے تو ہم دے دیں گے. تو حدیث ملتی ہے صحیح ابن حبان جلد 4 صفحہ 108، اور رقم الحدیث ہے 6499. اور پس انبیاء کرام کہیں گے کہ ہم تمام نبی امی ہیں، اسے ہم میں سے کسی کی طرف بھیجا گیا ہے. مطلب یہ کہ یہ نبی جو ہے نا یہ سارے کے سارے امی ہیں، امی ہوتے ہیں. اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مرزا غلام قادیانی صاحب جو ہیں وہ بھی کہتے ہیں، روحانی خزائن جلد 8 صفحہ 424، اور روحانی خزائن جلد 7 صفحہ 358، اور وہ تسلیم کرتے ہیں کہ انہم تلامیذ الرحمن، کہ یہ جو انبیاء ہوتے ہیں یہ رحمان کے شاگرد ہوتے ہیں. امی کا مطلب ہوتا ہے کہ جس کا استاد خدا پاک خود ہو، اللہ پاک خود ہو، یعنی دنیا کا کوئی اس کا استاد نہ ہو. اور مرزا غلام قادیانی چونکہ اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، لیکن ہمیں ملتا ہے روحانی خزائن جلد 13 صفحہ 180 اور 181 کے اوپر کہ مرزا غلام قادیانی کو جناب مختلف قسم کے اساتذہ پڑھاتے تھے، اور وہ نوکر استاد رکھے ہوئے تھے. تو اس پہلے معیار کے اوپر میں نذیر صاحب سے پوچھتا ہوں، گفتگو کرتا ہوں، چلے ہی گئے ہیں، اور کوئی قادیانی اور آ کے بتانا چاہے تو بتا دے کہ اس معیار کے اوپر تو مرزا قادیانی پورا نہیں اترتا، تو پھر نبی کیسے ہو گیا؟ مرزا قادیانی امی نہیں ہے، وہ قاعدہ پڑھا ہے، اور وہ قطبی اور شرح ملا اس نے محمد حسین بٹالوی صاحب کے ساتھ پڑھی ہے، ان کے مدرسے کے اندر، وہ ان کے کلاس فیلو تھے. اور ایک حوالہ یہ میں خود قادیانیوں کی کتاب کے اندر سے دے دیے. دوسرا حوالہ جو ہے نا وہ اشاعت السنہ کے اندر موجود ہے کہ خود محمد حسین بٹالوی صاحب کہتے ہیں کہ میرے ساتھ یہ پڑھتا رہا، 2 کتابیں ہم نے اکٹھی پڑھی ہیں. تو بتائیے کہ یہ امی تو نہیں ہے. اور خود مرزا قادیانی جب کہتا ہے کہ جو نبی ہوتے ہیں ان کا استاد خود رحمان ہوتا ہے، دنیا کا ان کا کوئی استاد نہیں ہوتا، اور کہتے ہیں سب نبی تلامیذ الرحمان ہیں، سارے نبی رحمان کے شاگرد ہیں. آؤ بھائی قادیانیوں بتاؤ، یہ پہلا معیار میں نے یہاں بیان کیا ہے.
کوئی اس کا علمی کتابی کوئی جواب دے اور جناب دلائل کے ذریعے ہمارا منہ بند کریں، کیونکہ خود یہ مرزا قادیانی نے یہ معیار بنایا ہے کہ جناب میرے جو جماعت کے افراد ہیں، لوگ ہیں، وہ دلائل کے ذریعے مخالفین کا منہ بند کریں گے۔ ہمارا منہ اب آپ نے دلائل کے ذریعے بند کرنا ہے، گپوں کے ذریعے نہیں۔ آئیے جی قدم بڑھائیے جی، اب آئیے نذیر صاحب آتے ہیں یا وہ دوسرے جو بیٹھے ظہیر صاحب آتے ہیں یا اور کوئی قادیانی نیچے، آئیے جی آئیے، چلتے آئیے جی، دیگر دوست گفتگو کر لیں، جب کوئی قادیانی آئے گا تو پھر یہاں سے گفتگو کا آگے ہم آغاز کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ اچھا استاد محترم، وہ ابھی کوئی قادیانی آتا ہے نا تو پہلے بات کرنے سے تمام مسلمانوں سے جو ہے نا وہ کم از کم اپنی اپنی باری کے 3,000 لائکس کریں۔ براڈ 2 دفعہ نیچے جا چکی ہے اور آپ لوگ جو ہے نا پتہ نہیں کیوں کنجوسی کرتے ہیں، حالانکہ پیسے نہیں لگتے اس کے اوپر، نہ کوئی آپ سے پھول مارنے کو کہہ رہا ہے، نہ کوئی شیر پھینکنے کو کہہ رہا ہے۔ کم از کم ڈبل ٹیپ جاری رکھیں۔ ایک فالوور لینے کے لیے آپ لوگوں کی براڈوں پہ جا کے کتنی دیر لائکس کرتے رہتے ہیں، وہ پھر بھی اپنی مرضی سے اٹھاتے ہیں آپ کو، تو کم از کم یار اپنے ہاں بالکل یار، یہ کم از کم آپ لوگ کوئی تو تعاون کیا کرے، کچھ بھی نہیں۔ یہ ہماری قوم خدا کی قسم اتنی سست ہے، کسی طور پر بھی تعاون نہیں کرتے، یہ کسی قسم کا کوئی تعاون یہ کرتے نہیں ہیں۔ گپاں سن لیں ان سے جتنی مرضی سن لیں، ان کو جو کہا جاتا ہے وہ نہیں کرتے، کسی قسم کا تعاون یہ نہیں، مطلب ان کی طرف سے نہیں ہوتا۔ بندہ کوئی تو کر دے، کوئی تو تعاون کر دے۔ ابھی چلو یہ تم ٹک ٹاک پہ بیٹھے ہو اور یہاں کا ایک تقاضا ہے، یہاں کا ایک سمجھ لو ایک معیار ہے یا رول ہے یا یہ چیزیں ہیں کہ بھائی وہ ڈبل ٹیپ کرو گے نا تو براڈ مضبوط ہو جاتی ہے۔ تو یار تم مر نہیں جاؤ گے، ایک مفت کا یہ کام ہے، کوئی پیسہ بھی نہیں ہے، پیسہ تو بڑی دور کی بات ہے کہ تم پیسہ دو ہمیں، تو تمہیں ہم مفت کام کہہ رہے ہیں، ایک مفت والا کام وہ بھی نہیں کرتے یہ۔ چلو بہرحال مرضی ہے ان کی، کیا کر سکتے ہیں۔ آجو جی چلتے آؤ بھائی قادیانیوں، آجو علمی کتابی کوئی قرآن اور حدیث سے بات کرتے ہیں، ادھر ادھر کی بات نہیں کریں گے ہم۔ قرآن حدیث میں نے تو ابھی دیکھو حدیث سنائی ہے، قرآن کہو گے تو قرآن بھی سنا دیں گے۔ ویسے تو تمہارے بقول میں نے مرزے کی جو کتاب پڑھی ہے وہ قرآن ہے، مرزا خود کہتا ہے کہ میری جو باتیں ہیں وہ قرآن ہے، میرے منہ کی باتیں قرآن ہے۔ تو تمہارے بقول تو میں نے قرآن بھی پڑھ کے سنا دیا، اور مسلمانوں کے بقول میں نے حدیث بھی سنائی ہے، صحیح ابن حبان کی حدیث میں نے پیش کی ہے۔ آ جاؤ بھائی، قرآن اور حدیث سے بات ہوگی قادیانیوں، جلدی آ جاؤ، چلیں جی بات کریں جی۔ میں مائک میوٹ کرتا ہوں، آپ حضرات بات کریں۔ جی جزاک اللہ جی۔ ہاں جی ہے جی کوئی؟ آ جاؤ جی، کوشچن کرنا تسی آ جاؤ جی۔ ہے جی چھوٹا مرزا۔ ضیاء بھائی مجھے ایڈمن بنا دیں پلیز۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب ویسے تسی کل بھی بس میں یہی سی کہ دیکھو تسی ماشاءاللہ مفتی ہو، تو تہاڈی کچھ حرکتاں دی وجہ نال ساڈا نام بدنام ہو رہا ہے، تو پلیز تسی تھوڑا نا کوئی اخلاق۔ بدنام آدمی کوئی بات کر لے، کوئی قرآن حدیث پہ بات کر لے، کسی نہیں مفتی موضوع پہ صاحب، بات کر لے۔ نہیں قرآن اوے حدیث کو غیر بدنام ماشاءاللہ آدمی، تسی اوے تہاڈے کول بہت علم ہے بدنام ماشاءاللہ۔ آدمی کسی موضوع پہ بات کر لے، بدنام آدمی۔ نہیں تو مفتی بدنام تو صاحب ہو گیا ہے نا، تو تسی خود کہہ ایک رہا ہے میں بدنام ہو گیا ہوں، مفتی تو صاحب بدنام آدمی کسی موضوع پہ بات کر لے۔ صاحب وہ شاعر کیا خوب اچھا کہا ہے۔ مجھے یہ بتاؤ قادیانی تمہیں اچھے کیوں لگتے ہیں؟ تم اکثر میں نے تمہیں دیکھا تو ان کو نا قادیانیوں کو گفٹنگ کرتے ہیں۔ صاحب سارے انسان اچھے ہوتے ہیں، سارے بھائی انسان اچھی بات ہے۔ اچھا کیا تم اچھی اس بات بات کرتے میں ہیں۔ جی بھائی جو تمہیں اچھی اس بات وجہ سے کرتے یہ ہیں، اچھے جی لگتے ہیں
کہ یہ جناب مرزا قادیانی جو تھا وہ شرابیں پیتا تھا، زناکاریاں کرتا تھا، اس وجہ سے بات تو ابھی یہ ہو رہی تھی تو تم نے اس کے اوپر پھول سینڈ کیے اس کو۔ نہیں مفتی صاحب، اس نے آپ کو اخلاق کا درس دیا تھا، میں نے تب پھول اس کو مارے تھے، اس نے نہیں اچھی بات اچھا، میں نے کون سی بد اخلاقی کی تھی؟ نہیں اصل میں آپ دیکھیں اس کے اکابر کے سامنے اس کے مرزے نہیں کو ایک گالیاں منٹ، دے رہے تھے، میں نے تو کون اچھی سی بات بد نہیں ہے۔ اخلاقی کی تھی بتاؤ؟ نہیں، آپ جو اس مرزا کو کہہ رہے تھے پتہ نہیں یہ ہے اچھا زنا، پپو سور ہے، صاحب، بندر ہے۔ یار ایک منٹ، کافر کوئی نہ وہ بولے والے بیچ میں، یہ کون بول رہا ہے؟ کون بول رہا ہے؟ اچھا مجھے بتائیے میں نے کون سی بد اخلاقی کی تھی قادیانی کے ساتھ؟ مفتی صاحب دیکھیں، وہ نذیر صاحب بڑے شریف بندے ہیں، وہ آپ سے بات کرنے آتے، سیکھنے آئے تھے نا۔ نہیں میں نے کون سی بد اخلاقی کی تھی؟ آپ مرزا کو بندر سور کہہ رہے تھے نا مفتی صاحب، آپ اچھا ٹونٹ ٹھیک ہے، کرتے، بس رک جائیں، کوئی بس پاگل رک تو نہیں جائیں، ہے، لوگوں بس کو پتا ہے رک کہ جائیں، آپ بس چیزیں لے رک تو رہے تھے اور جائیں کچھ نا نہیں۔ بھائی، رک تو جائے نا، رک جائے۔ لو جی ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور سابقہ جا کے سارے دوست دیکھ لیجئے گا، میں نے کہیں مرزے قادیانی کو بندر سور خنزیر کہا ہے تو جس کی وجہ سے نذیر یا اس کے اوپر اس نے پھول سینڈ کیے، وہ پھولوں کی ریکارڈنگ بھی ریکارڈنگ کے اندر آ گئی ہے، اور یہ ساری چیز جو یہ کہہ رہے ہیں نا وہ آپ جا کے خود دیکھ لیجئے، حالانکہ یہ بات ہی نہیں ہے، صاحب یہ ہے پپو، مجھے سمجھ نہیں ٹھیک آ رہی، ہے، یہ ہے آپ پپو، پھول میں پھینکنے نے کا اس ہے، وجہ پیسے سے کہا میرے، ہے کہ یہ پھول میرے، قادیانی لوگ انہوں نے لبادے پیسے اوڑے ہوئے ہیں، میرے، پھول میرے، میں نے مجھے اس کی بات اچھی ان لگی۔ لوگوں نے لبادے اوڑے ہوئے ہیں، یہ جو مرزا جونیئر جیلمی کے سٹوڈنٹ ہیں یہ اصل میں پس پردہ قادیانی ہیں، یہ تو میں ایک عرصے کا کہہ رہا ہوں۔ مفتی صاحب تو آپ میں کہاں نے سے کہا یہ پس مردہ، سپورٹر آپ کا ہیں، کیا تعلق ہے؟ یہ انہوں کبھی نے آپ کرنی شیعوں سے ہوتی ہے اصل مناظرہ میں، کریں، کبھی ان وہابیوں سے لوگوں نے مناظرہ کرنی ہوتی ہے کریں، گستاخی، ان لوگوں نے کرنی ہوتی نام ہے آپ بد ختم کلامی، نبوت کا لیتے تو ہو یہ پھر اور آپ مرزا جونیئر جیلمی کے مسلمانوں میں سٹوڈنٹ بن تفرقہ جاتی بازی ہے۔ پھیلا رہے ہو، ہاں آپ ہاں، مسلمانوں میں چل تفرقہ تیرے ساتھ بازی بات پھیلا کرتا رہے ہے کاشف، تیری ٹکر کا بندہ نا ہو، کاشف ہے، نام آپ کا تو میرے منہ نہ لگ۔ دینیت کا لیتے ہیں۔ نہیں وہ بات یہ ہے، مجھے یہ بتاؤ کہ تمہارے بچوں کی جو کبھی بیسیکلی نا اپنے بچوں کے ماموں کو جو ہے وہ کرتا ہے، پھول مارتا ہے، اس کے شیعہ کا بچوں کے وہ اصل مناظرہ، ماموں ہیں۔ استاد محترم، جن کو یہ پھول مارتا ہے نا قادیانیوں کو، اس کے جو یہ بچے بھی آپ ہیں ان کے وہ ماموں لگتے ہیں۔ یہ 1000 بار میں اس سے سوال پوچھ چکا ہوں، 1000 بار۔ میری بات سنو، وہ براڈ پہ ملک عمران سے میں نے پوچھا، ابھی تم نے کہا مکاشی تھا کہ یہ اس میرے کی لیول وائف جو ہے وہ پرانی قادیانی لجنا ہے، کا نہیں ہے۔ اس نے کہا جی یہ بات احمد علی نے کی تھی۔ اب تم نے احمد علی کو بتائی ہوگی تو اس نے کی ہے نا، بتاؤ نا مجھے۔ تم اپنے بچوں کے ماموں کو اٹھا کے پھول کاشی پھینکتے سے بھیجتے میں نہیں ہو، بات کرنا چاہتا۔ آخر وجہ کیا ہے؟ یہ رشتہ داری اصل میں چیز ہے نا۔ اب بولو پپو، بولتا نہیں ہوئے؟ او میرا نیٹ پہ بولنا کیوں نہیں؟ اپنے بچوں کے ماموں کو، اور پتہ نہیں کتنے ماموں ہیں تمہارے بچوں کے، سب کو تو ماموں بنا رہا ہے، قادیانیوں کو، سب قادیانیوں کو تو ماموں بنا رہا ہے، میں نے نوٹ کیا ہے۔ اور جہاں پہ دین اسلام کے بارے میں وہ غلط بات کرتے ہیں وہاں تو خوش ہوتا ہے اور ان کو پھول پھینکتا بندے ہے۔ یہ تو فخر کی آڈا بات ہے۔ ساون کی گھٹا پہ چل اور بند کرو، لعنتی منہ بند کر، اور ارے تو لعنت تیری ہے مائک موٹ کر، ਲਾਊਡ مائک موٹ ਸਪੀਕਰ کر۔ ਭਾਈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਪੱਪੂ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਡਿਬੇਟ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਜ਼ੀਰ ਨੇ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਬਕਵਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵੀ ਵਿੱਚ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅਲੀ ਖਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚੁੱਪ ਕਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਉਹਨੇ ਬਕਵਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹਦੀਸ ਔਰ ਕਾਫਰ، مفتی صاحب نے کی میں تھی یہ تینوں بدتمیزی۔ مفتی صاحب کہتے ہیں میں گالی نہیں دیندا، مفتی صاحب نے منو گالی دیتی، ٹھیک ہے، مفتی صاحب کہتے ہیں میں کدی گالی نہیں دیندا، ٹھیک ہے۔ کل انہیں علیم نے براڈ لائی ہے، کیلا مفتی صاحب کہہ رہے ہیں لانے والا کھانے والا، گزارش ہے، واٹ از دس یار؟ میری گزارش ہے، میں جب بات کر رہا ہوں نا، استاد محترم نے مجھے اجازت دی ہے تو کائنڈلی بیچ میں کوئی نہ بولے پلیز۔ جس کو بہت زور سے آئی ہوئی ہے نا وہ پھر میری بات کے بعد بات کر لیں، ٹھیک ہے نا۔ تو بات یہ ہے کہ پپو ملک، تم نے ابھی تک مجھے بتایا نہیں ہے کہ جو تمہاری وائف ہے وہ ایکس قادیانی لجنا ہے، اور جتنے بھی قادیانی مربی قادیانی حضرات ہیں جو مرزا غلام احمد کا قادیانی کو مانتے ہیں، مرزا مسرور کو مانتے ہیں، وہ تمہارے بچوں کے ماموں ہیں۔
बताओ ना, बोलो ना यार, बोलते क्यों नहीं हो तो ज़िया भाई के यार? बच्चे बोल तो सही ना पप्पू, बोल तो सही ना। हेलो उनको बताओ ना, हेलो हेलो ये तो फखर की बात करनी चाहिए, हेलो। मिनकी की बात है यार पता नहीं तेरा नेट भाई, नहीं बोलो चल ना। रहा। मुझे बताओ मुफ्ती सारा साहब की दिन, 2 नंबरी, मुफ्ती सारा साहब की दिन 2 तुम घर नंबरी पे इधर से बच्चों को जाया होती संभालते है। हो। नहीं मेरी बात मुनाफिक सुन 2 यार। नंबर अहमकियत गंदा मुफ्ती, मुर्दाबाद गालीबाज, तुमने तमाम गालीबाज कादियानियों को मामू बनाया हुआ है। मामू बना लिया तुमने तमाम कादियानी को। आड़ा सावन की कटा, कादियानी, मिर्जाई, मिर्जा मसरूर के मानने वाले, मिर्जा कादियानी के मानने वाले, सबको तुमने मामू बना लिया है। और बिशारत अहमद, इधर मुझे रिश्ता पेश कर दो ना यार। मुफ्ती साहब ने कर ली हुई है शादी, मैं तो भी कवा रहा हूँ, मुझे पेश कर दो यार उधर ना, मुफ्ती साहब को ना दो, इंज ना कर यार। हाँ भाई, कोई है कादियानी फिर? कोई मुनाजरा शनाजरा, कोई तबलीग करो ना यार। वो मिर्जा कादियानी कहता है मेरे ऊपर वही नाज़िल हुई है कि मैं तेरी तबलीग को दुनिया के किनारों तक पहुंचाऊंगा। तो कौन सी वो तबलीग अभी तक पहुंची को नहीं है, कहीं नजर तो नहीं आ रही। तो आओ कोई बराड़ के ऊपर और तबलीग पहुंचाओ दुनिया के किनारों तक। देखो हम तो रिकॉर्डिंग करते हैं, रिकॉर्डिंग करके दुनिया के किनारों तक हम पहुंचा रहे हैं मिर्जा कादियानी की तबलीग को, और उसको यूट्यूब पे अपलोड करते हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ अपलोडिंग होती है। तो तबलीग तुम तो नहीं कर रहे, हम कर रहे हैं। तुम्हें तो खुश होना चाहिए। आ जाओ नेड़े लगो भाई, कादियानियों नेड़े लगो। सिर्फ एक बंदा उस्ताजी लाइक कर रहा है, अयान, बस सिर्फ एक बंदा। अच्छा ये तो हालात है यार तुम लोगों के। नहीं उस्ताद, ये भी नहीं लेना कादियानी को ऊपर, अभी नहीं उठाना। जब तक ये सारे लाइक नहीं करेंगे ना, कम से कम 3,000 फी बंदा नहीं उठाना उस्ताद जी। ये 3,000 फी बंदा लाइक करे। मुफ्ती साहब ये जो काशिफ, स्टूडेंट, सिर्फ पप्पू से तुम नहीं बात करनी है और कोई बात नहीं मुफ्ती करेगी। साहब असल में आप पप्पू ना उस्ताद जी अपने रोजा खराब करासी मेरा पप्पू। मुफ्ती साहब सवाल उसके कोल हुंदा कोई नहीं। और छोड़ मुफ्ती साहब को, मुझसे बात कर। सवाल तुम्हारे पास है कोई नहीं, सवाल हो तो बंदा जवाब भी दे। क्या फालतू तुम मुंह उठा के आ जाते हो, कादियानियों के पिट्ठू हैं। तमाम कादियानी तुम्हारे बच्चे के मामू हैं। तुम जो उनको गिफ्टिंग करते हो तो पता लग जाता है ना हमें। पसे पर्दा कादियानी हो तुम, पसे पर्दा कादियानी। हाड़ा सावन की घटा। नीचे से एक कादियानी को लेना भाई, रसूल ने लाइक शादी की है। लाइक करें, शेयर करें, नहीं मुफ्ती साहब लाइक आप करें, मुझे ये शेयर बताएं करें। ना, पप्पू यार ना मेरा रोजा ना खराब कर। मुफ्ती मेरे साहब पास मुझे कोई सवाल बताएं, नहीं है। आप अपने ये मेरे जो पास आपने सवाल छोड़ा कोई हुआ नहीं है, करने वाला ना जिसकी यार। आपने बेल्ट ढीली ज़िया कर भाई दी, इसके कहते पास कोई चुप सवाल बैठ ही जा। नहीं है यार, फालतू टाइम नहीं वेस्ट कर रहा है ये। ज़िया भाई आप यार इसके पास सवाल कोई नहीं है, फालतू टाइम वेस्ट कर रहा है ये। मुनाफिक ना ज़िया भाई, इसने कहा था मुनाफिक मैं ना एक करो, सवाल आओ करने ना आया इधर आओ ना। हूँ। इसने कहा था मैं एक सवाल करने आया हूँ। इसका सवाल ही भाई कोई ये नहीं है। मुनाफिकत थी। अच्छा जब सवाल सवाल मुफ्ती कोई साहब, नहीं है, अच्छा फालतू मुफ्ती टाइम साहब वेस्ट कर रहा सवाल है ये है, क्या सवाल आपने है जो तुम्हारा? मदरसा कोई सवाल बनाया नहीं। है तुम ये उसके अंदर बताओ एक कि तुम्हारा सवाल ही मैं मुफ्ती सवाल साहब, करता मैं हूँ। बताता हूँ ना। तुमने भाई, कहा मैं कि सवाल तुम्हारे बोलता हूँ, वालिद मुफ्ती जो साहब से हैं, मेरा सवाल है तुमने ना, कहा तुम्हारे सवाल वालिद ये है, कब्र परस्त हैं, तुमने उनको छोड़ दिया है। सवाल ये मुफ्ती साहब जो आपने मदरसा नहीं, बनाया तुमने जो है कहा है उसमें कि तुम्हारे अखलाकियात वालिद का साहब दर्स कब्र कौन परस्त देगा? हैं। तुमने कहा मुझे मेरा तो बड़ी वालिद कब्र तशवीश परस्त है है। नहीं, कि तुमने कहा तुम्हारा वालिद बच्चियों कब्र को आप परस्त क्या है, कब्र सिखाओगे? पूजता है। बताओ ना वो उस क्या तरीका मदरसे होता है, वो में क्या वजह थी? बच्चों तुमने अपने बच्चियों वालिद को को आप छोड़ सिर्फ दिया टट्टी मुद्दा सिखाओगे, अपने। टट्टी ये मुद्दा, देख लो, टट्टी ये मुद्दा। देख लो उस्ताद जी कैसी गंदी नहीं जुबान मुफ्ती साहब आप मुझे बताओ ना, आप उस मदरसे में बच्चों को क्या सिखाओगे? अच्छा मेरी बात कैसे सुनो। मुनाजरा करने? ये अरशद मलिक और ये फहीम मलिक, मेरी काशिम बात अली सुनो। कैसे हेलो, आप स्टूडेंट अरशद मलिक, फहीम मलिक पैदा अच्छा करोगे? मुझे बताओ, तुमने रोजा रखा हुआ है? और यार आपके तो मदरसे को रोजा बंद रखा हुआ करना है? चाहिए। मैं रोजा रखा हुआ है? मुझे बताओ, मेरी एनर्जी जवाब देगी। ये तू पड़ लाई हुई है उस टाइम की। सवाल कर जड़ा कर नहीं, जो तेरा सवाल कर जड़ा कर नहीं, सवाल की है तेरा। म्यूट क्यों कर रहे हो भाई? सवाल कर, सिर्फ सवाल। सिर्फ फिरका वारियत फैला रहे हैं ये मुफ्ती साहब। हाँ, ये तुम फैलाते हो फिरका वारियत, कादियानियों तुम फैलाते हो। शियाओं से वीजे के कभी चक्कर में, वहाबियों से वीजे के चक्कर में तुमने कादियानी लजना से शादी कर ली। और यूके के वीजे के चक्कर में, यूके के वीजे के चक्कर में कादियानी लजना से शादी कर ली हैं। बताओ ना, इसका सबूत दो ना। तुम्हारी वाइफ एक्स लजना नहीं है, इसका सबूत दो। जब भी तुमसे सवाल किया तुमने आगे से बात घुमाई है। सवाल करो, सवाल। कोई यहाँ पे फिरका वरीयत की बात नहीं हो रही, सवाल का जवाब दो।
वीजे की खातिर तुमने, इसने कहा जी लाइव पे आके कि मेरा बाप कब्र परस्त है, ये इसने कहा। ओ यार ऐसे ही फजूल आदमी है, किसी और कादियानी को उठाएं कॉल पे, ऐसे ही वक्त की बर्बादी। मुझे जवाब देना, अखलाकियात का दरस कौन देगा उन बच्चे बच्चियों को? या आप गालियां सिखाएंगे उनको भी, जिस आपका ये स्टूडेंट गाली देता रहता सुबह? पहली बात तो ये कि मैंने गाली कोई नहीं दी, दूसरी बात है कि सवाल होगा ना तब आप तशरीफ ले आइएगा, मुफ्ती साहब जरूर जवाब देंगे आपको। खाम खा के टाइम ना वेस्ट किया करो यार प्लीज, बहुत कीमती टाइम है। यहाँ पे बहुत मुअज़्ज़ज़ शख्सियात बैठी हुई हैं, उस्ताद मोहतरम बैठे हुए हैं, अपना ज़िया भाई बैठे हुए हैं, राजा जावेद साहब बैठे हुए हैं, सब अपना अपना टाइम निकाल के बैठे हुए हैं यार। तो टाइम वेस्ट नहीं करो, कुछ सवाल है तो जरूर करो। फिरकावारियत की बात कब हुई है यहाँ पे? खाम खा झूठ बोलते हो। मैंने कौन सी गाली दी है? गाली दी होती तुम 1 मिनट भी ना रुकते, तुमने भाग जाना था उसी टाइम ही। तो अपने अपने हिस्से का 3-3 हजार लाइक करें यार, फिर कादियानी को कॉल पे उठाएं। जी अहमद भट्ट साहब, जी अहमद जनाब। भट्ट साहब। ये शाह जी आए हैं जी, पहले उनसे पूछें कौन है। शाह जी, वो शाह जी अस्सलाम वालेकुम। कौन से? अच्छा शाह जी है। और अपने शाह साथ। जी की हाल भाई? ठीक ठाक मुफ्ती साहब, ज़िया भाई तो सानू पहचानण तो भी गए ने। अच्छा नहीं ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पहचानना ਤੇ मरना है। ਤੇ ਵੇਲੋ ਕਹਿ ਰਹੀ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਚਾਨੇਗਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਗਲੇ ਲੱਦਦਾ ਪਿਆ। ਹੋਰ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣਾਓ। ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣੇਗਾ ਉਹ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਲਜਨਾ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉਹਦਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹ ਤਰੀਕੇਕਾਰ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਇਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਵਰਨਾ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਵੜਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲकुल। हाँ जी आए ने अहमद की नाम है जी। हाँ जी फरमाओ जी। भट्ट साहब जी अस्सलाम वालेकुम, माइक अनम्यूट कीजिएगा प्लीज। अहमद भट्ट साहब, पार्किंग सख्ती से मना है, प्लीज माइक अनम्यूट कीजिएगा। की कहते हो अहमद भट्ट साहब? जी वालेकुम सलाम जी अहमद भट्ट साहब। जी मेरा एक सवाल है। आप जी करें सवाल जी। कि आप लोग इधर बैठ गए ये क्या करते रहते हैं? मिर्जा साहब की किताबें पढ़ते हैं, ये अच्छे कोई काम है ये? नहीं ये अच्छा काम नहीं। मिर्जा साहब की किताब अच्छी नहीं ना? नहीं, मेरे मिर्जा साहब को आप खराब गंदा कर रहे हैं, ये अच्छी बात है? आप मुझे ये बताएं। आपके मिर्जा साहब की किताबें अच्छी नहीं ना, इसी वजह से नहीं पढ़नी चाहिए। क्या ख्याल है? नहीं, कौन सी अच्छी बात? ये सारी अच्छी किताबें लिखी हैं उन्होंने। अच्छा अच्छी किताबें कौन सी? कोई एक किताब बताएं जो अच्छी है। सारी किताबें उनकी अच्छी हैं, रूहानी खजाइन अच्छी है। अच्छा एक और इनकी किताब है लीतर बीतर, पता नहीं कौन सी है, वो भी किताब है। लितर वितर? केड़ी किताब के आज है? आज पहली बारी सुने लितर वितर के छितर जो- वितर होना जे। ये गलती से निकल गया मुंह में, ना हो वो मैं नाम बोल गया हूँ, ज़हन पे नहीं है, क्योंकि हम मिर्जे की किताबें पढ़ते नहीं है ना। ठीक जी जनाब बताए ना, मेरा जवाब दें। तो आप ये किताबें पढ़ते हैं ये, तो ये अच्छा काम कर रहे हैं आप? हाँ जी गलत काम है ये, अच्छा काम तो नहीं। मिर्जा साहब हमारे इतनी अच्छी दीन छोड़ के गए हैं, आप लोग आप क्यों नहीं पढ़ते हैं? ठीक चलो जी, ਤੁਹਾਡਾ आ गया जी सवाल ਤੇ जवाब भी आ गए जी। कासिम नौशाही साहब हैं जी, अस्सलाम वालेकुम जी। कासिम साहब माइक खोलें अपना।
जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ ਅਸਲਾਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। हाँ जी की हाल है सारे दोस्तों का। होर मुफ्ती साहब तुसीं सुनाओ सरकार। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋਗੇ ਮੈਂ ਉੱਚਾ ਸੁਣਨਾ। मैं कहा सरकार मुफ्ती साहब तुसीं सुनाओ की हाल चाल है। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸੋਨੇ ਦਾ ਬੜਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ, ਇਹਸਾਨ ਹੈ ਜੀ। अच्छा सरकार मैं भी अब बंदा ना चीज़ ना इन्हां दी गल्लां सुन रहा सा जी, बड़ियां मिर्जे दी हमायतां चल रही ने ते जी मिर्जा साहब दियां साहब वो पहले नंबर ते वो साहब दे लायक ही नहीं ना है। की ख्याल है सरकार इंजी है? ਉਹ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹ ਵੈਸੇ ਹੀ ਮਖੌਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੀ ਭਾਈ ਨੇ ਕੋਈ। हाँ जी। ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਅਗਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਭਾਈ ਲੱਗਾ ਸੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ? ਅਸਲ 'ਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉੱਚਾ ਸੁਣਨਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਕ ਭਾਈ ਦਾ ਨਾ ਗੱਲਬਾਤ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਜੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਇਹ ਉਹ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਦਿਨ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਫਲਾਂ ਫਲਾਂ ਫਲਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਇੰਤਸ਼ਾਰ ਫੈਲਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਹ ਇੰਤਸ਼ਾਰ ਫੈਲਾਣਾ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਭਾਈ ਵਾਸਤੇ ਜਵਾਬ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਮਖੌਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੀ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ। ਚਲੋ ਫੇਰ ਤੇ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਜ਼ੰਦੀਕ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਕਾਦੀਆਨੀ ਹੈ ਕੋਈ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਆਪਣਾ ਕਾਸਮ ਨੋਸ਼ੇ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ 10 ਮਿੰਟ ਬੈਠੋਗੇ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਮਸਰੂਰ ਵੀ ਆਏਗਾ ਇਸ ਲਾਈਵ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ। अभी आजकल सुना है मिर्जा मसरूर लाइव सुन रहा है। ਸ਼ਾਹਿਦ ਦੀ ਲਾਈਵ ਸੁਣਦਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਮਸਰੂਰ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੈਕਟਰੀ ਆਇਆ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਵੇਖ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸੇਗਾ, ਫੇਰ ਉਹ ਆਏਗਾ। ਇੱਤਰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਆ ਜਾ। ਹਾਂ पता है कि ये यकीन जानो हमारे अंदर और कादियानियों में एक फर्क मैं आपको बताता हूँ। हम लोग हैं ना, हमारे जो मुसलमान डिबेटर हैं, यकीन माने वो कादियानियों के साथ डिबेट करने के लिए वो पर तोलते हैं कि किसी किसी नुक्कड़ खांचे से कोई जगह मिले तो हम कादियानियों की जाके लितर परेड करें, ऐसे ही है। उनकी ब्राडों पे जाएंगे, उनको काल डालेंगे, उनको जनाब बड़ा कुछ होता है। लेकिन नहीं, कादियानी मर जाएगा कभी। जी उस्ताद जी, कादियानी मर जाएगा, मरना कबूल करेगा, लेकिन वो किसी मुसलमान डिबेटर को, मैं डिबेटर की बात कर रहा हूँ, उसको कभी नहीं काल पे लेगा, उससे बात नहीं करेगा। ऐसे ही है। अच्छा अपनी ब्राडों के ऊपर ये ब्लॉक कर देते हैं। यार ये कौन बोल रहा है बीच में से? केलों पे बात करें जनाब मान। ओहो यार, मैंने सुना है वो मिर्जा कादियानी के पिछवाड़े से दिन और रात में 100 दफा जमील साहब को खून आता था। वो क्या माजरा क्या है? वो तेरी माँ को आता था इसलिए तो पैदा हुआ। नहीं नहीं, मिर्जा साहब ने लिखा है, तो मिर्जा साहब माँ थी आपकी? रजा खान बरेलवी को तो बहुत ज्यादा आता था, उसीलिए तो नहीं, सारी नहीं, नहीं। बरेलवी जमात जो है रजा खान बरेलवी का पिछवाड़ा साफ करती रहती है, फिर भी साफ नहीं होता। अच्छा, और नहीं वैसे खादम हुसैन रिजवी जो था वो तो बेचारा टटियां करता करता मर गया, लंगड़ा बेचारा। कहता कुत्ते मैनू कहंदे ने ओए ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨ ਆਏ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗੁਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਨਾ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਤੋਰੇ ਖਲੋਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਗੁਰਦੇ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਓ। ਹੈ अच्छा नहीं है की माजरा है जी? शैतानी खजान जिल्द 22 सफा 246 के ऊपर लिखा है, मौजूदा नंबर 85 है कि मिर्जे कादियानी को 16 दिन तक उसके पछवाड़े से खून आता रहा, सख्त दर्द था जो बयान से बाहर है। ये क्या माजरा क्या हुआ था? क्या दुर्घटना हुई थी मिर्जे कादियानी के साथ? जमील साहब, ये जनाबे मानना अगर मिर्जा साहब को आता था तो फिर जनाबे मन सुनिएगा जी, तबलीग होने लगी है जी। जनाबे मन कादियानी की तबलीग
अगर मिर्जा साहब को आता था तो फिर 1,24,000 नबियों को भी आता था, फिर हर बंदे को आना चाहिए। अस्तगफिरुल्लाह सुभान अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह, ना हो, गुस्ताखी हो गई, गुस्ताखी हो गई। ताजदारे खत्म अस्तगफिरुल्लाह। नबूवत जिंदाबाद। अच्छा गुस्ताखी हो नहीं, मिर्जे गुलाम कादियानी को 16 दिन तक जो खून आता था तो उसको आपने नबियों के ऊपर डाल दिया। अस्तगफिरुल्लाह। मिर्जा साहब नबी थे, अगर मिर्जा साहब को आता था तो फिर सबको ही आना चाहिए। नहीं अगर नहीं, मैं तो हवाला दिखा रहा हूँ। अगर आप कह रहे हैं अगर, इसका मतलब आपको डाउट है कि मिर्जे के पिछवाड़ा लीक हुआ था कि नहीं? ये आपको सारे नबियों पे यही अप्लाई करना पड़ेगा। नहीं मतलब ये अगर तो तब कि मैं आपको सबूत ना देता। मैं तो अभी सबूत दे रहा हूँ आपके सामने, ये सबूत। अगर ये सबूत है तो फिर खुदा की मंशा यही है कि तमाम नबियों के पिछवाड़े से खून आए। जनाब नहीं कैसे ये अगर आपने क्यों डाला बीच में? क्या आपको इसके ऊपर डाउट है? ऐसे ढूंढ बगैर के ऐसे हम इंसान कुत्ते के बच्चे से बात करने की कोई जरूरत नहीं। ठीक हो गया। हरामजादा ना हो। ਬਰਲ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਦੁੱਖ ਜ਼ਰੂਰ ਸਰਕਾਰੋ ਅਸਲ ਤੇ ਨਾ ਗੱਲ ਵਾਲਾ ਕੀ ਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਏ ਉਹਨੂੰ ਖੂਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਂਦਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਬੁੱਢੀ ਸੀ, ਉਹ ਤੀਜੀ ਸ਼ੈ ਸੀ। ਤੀਜੀ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨਾ, ਤੀਜੀ ਸ਼ੈ ਤਾਂ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਪਿਛਲੀ ਸ਼ੈ ਤੋਂ सर जी मिर्जा साहब दी जरा तशरीफ लाल करो, थल्ले बह के सुने होने चुप करके। हाँ जी। नहीं तशरीफ तो मिर्जे कादियानी की लाल हो गई थी ना। अब 16 दिन तक खून आता रहा। वो कहता मुझे बयान नहीं मैं कर सकता कि मुझे कितना दर्द हो रहा था उस खून निकलने की वजह से। अब खून क्यों निकला और कैसे निकला, उसका इस्लामी कुर्बानी है। काजी यार मोहम्मद साहब BOL प्लेटर साहब वो अपनी किताब के अंदर लिखते हैं, उसकी वजह लिखते हैं कि असल में वो खून क्यों आया था और क्यों दर्द थी। ये ले जी, ये इस्लामी कुर्बानी का फर्स्ट टाइटल है, ये सफा नंबर 12 है। जैसा कि हजरत मसीह मूतर अलैहि शलवार ने एक मौका पर अपनी हालत ये जाहिर फरमाई है कि कशफ की हालत आप पर तारी हुई कि गोया आप औरत हैं, और यल्लाश ने रजूलियत की ताकत का इजहार फरमाया था। ये इशारा काफी है। ये हुआ है असल में, ये दुर्घटना हुई है कि कोई बंदा था, उसका नाम उसने यल्लाश रख दिया अपना, उसको खुदा मान लिया, और वो उसके साथ रजूलियत की ताकत का इजहार असल में करता था। रजूलियत की ताकत का इजहार कहते हैं कि जो रजूलियत की ताकत का इजहार, समझे कि नहीं समझे? उसकी वजह से मिर्जे कादियानी की मकद से खून आता रहा। समझ आई कि नहीं? अब यहां पर एक नोट करें, एक चीज जो आपको बतानी है। अब इस हवाले को हम मिनिमाइज करते हैं, और एक और चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूं। मिर्जा कादियानी कहता है कि जो मेरा खुदा है ना, उसका हर यक उज़्व जो है ना वो लातादाद है, लातादाद। ये ले रूहानी खज़ाइन जिल्द 3 सफ़ा 90 के ऊपर वो कहता है कय्यूमुल आलमीन एक ऐसा वजूद आज़म है जिसके बेशुमार हाथ, बेशुमार पैर, और हर यक उज़्व यानी हर एक अज़ा जो है इस कसरत से है कि तदाद से खारिज और ला इंतहा अर्ज और तूर रखता है, और तेंदुए की तरह इस वजूद आज़म की तारें भी हैं जो सफ़ा हस्ती के तमाम किनारों तक फैल रही हैं। अब आप अंदाजा करें कि मिर्जा की हर क्या हालत। यक उज़्व उसके लातदाद थे, तो उज़्व तनासल भी तो लातदाद होंगे। कादियानी का गेट तो एक ही था ना। यार वो पागल आदमी था। हाँ, तो जब गेट एक था तो लातदाद उज़्व तनासल एक गेट के अंदर दाखिल हुए होंगे तो रोला नहीं पड़ना, रोला तो फिर पड़ना है।
अब आ जाते हैं उस असल इबारत के ऊपर। ये देखें, अब रोला ये यहाँ पे मिर्जे ने जो है ना झूठ बोला है, ये 16 दिन बनते नहीं है, क्योंकि ये मिर्जे कादियानी को ना सिफर गायब करने की आदत थी। वो सिफर गायब कर देता था, जैसे 5 और 50 के अंदर उसने सिफर गायब कर दिया था। मुझे लग रहा है यहाँ पे 1600 था, यानी 1600 दिन तक खून आता रहा। इसने बीच में से ना मुझे लग रहा है कि 2 सिफरे गायब किए हैं, नहीं तो 1 सिफरा तो इसने गायब किया ही किया है। 160 दिन बनते हैं। अब ये तो कोई कादियानी आएगा तो उससे कन्फर्म करवाते हैं। आ जाओ यार, कोई कादियानी आओ, बताओ ये मुअम्मा हल करो भाई, सख्त मुअम्मे के अंदर हम फंस गए हैं। पछवाड़ा एक, उज़्वे तनासलात दाद, तो खून सिर्फ 16 दिन, इंज हो नहीं सकता भाई जी। बात करें जी साहिबान। जी बात कर लें, पैनल के अंदर किसी ने करनी है। ਹੁਣ ਲੱਗਦਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। वो सारे ही सो गए हो, कर लो गल, किसी ने करनी है ते। ये मसूद साहब आए हैं जी कॉल पर। मसूद साहब अस्सलाम वालेकुम, माइक अनम्यूट कीजिएगा। बात ये, जिसने अगर बात ना करनी हो तो वो फिर पैनल छोड़ के तो चला जाया करे। वो जी जी पैनल में उस्ताद ऐसे फजूल बैठने का फायदा तो कोई नहीं है, ऐसे ही मुंह उठा के बैठे रहो, जी जी मसूद फिर क्या साहब। फायदा। जी जी फरमाइए, क्या कहना चाहते हैं आप? कॉल आपने डाली है, आप बताइए आप क्या कहना चाहते हैं। यार मैं तो ये खबीस इंसान की बात सुन के खामोश हो जाता हूँ कि वो खबासत थी, उसको हम साहब साहब ना कहें तो बेहतर है, मिर्ज़ा ही सिर्फ कह लें, कादियानी कह लें, साहब क्यों लगाते हैं उसके साथ? इससे बड़ी दुनिया में खबासत कोई आई है लास्ट बिल्कुल पीरियड मसूद में? है, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, हाँ लेकिन तो आप इसलिए जो लगाते हैं ना मसूद साहब हाँ जी जी, वो हम जो साहब कहते हैं ना, वो सीन अलिफ सा बे साकिन साहब, इसका मतलब होता है गालियां देने वाला। चले, अगर आप इस नज़रिए को सामने रखते हैं तो बेहतर है, लेकिन आपका नज़रिया हर इंसान मेरा ख्याल इस तरह देखता नहीं है। तो ये खाम खा जो कादियानी उमड़ के आ जाते हैं ना, वो यही समझते हैं कि शायद वाकई वो कोई इल्म वाला आदमी था। अच्छा बात ये है कि अपने मसूद, क्या नाम है आपका, महमूद क्या लिखा? मसूद मसूद जी साहब। अच्छा जी जी मसूद साहब, हर बंदा जो इस फलसफे को नहीं समझता तो फिर उसको कादियानियों के साथ गुफ्तगू करने का कोई हक नहीं है, कि जब उसका इल्म इतना कम है, सतही सा इल्म उसके पास है, तो वो फिर कम अज कम कादियानियों के साथ अहलियत नहीं रखता कि गुफ्तगू करे। बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ वो ये है, ये हवाला नोट कर लें, आइंदा कभी किसी कादियानी से बात हो तो ये हवाला कम अज कम आपने पेश कर। शैतानी खजाइन है, जिल्द 14 है, सफ़ा 80 है। मिर्जा कादियानी कहता है व इन्नमा नरुद्दु सब्ब साबीन अला वजूहिहिम जज़ाअन लिल मुफ्तारियात। ये साबीन, साब की जमा है। मिर्जा जी हाँ कादियानी कहता है कि मैं लोगों को गालियां इस वजह से देता हूं कि क्योंकि ये मुझे गालियां देते हैं, मैं वो गालियां उनके मुंह की तरफ वापस लुटा देता हूं। तो वेरी गुड। साबीन यानी गालियां देने वालों का मैं गालियां देने वाला हूं। तो बात समझ आई है? ये सीन के, ये खुद मिर्जे ने अपने आप को साब कहा है, इस वजह से हम मिर्जे को साब कहते हैं। बहुत अच्छा करते हैं, मैंने आपको नहीं कहा, मैंने कहा जो नहीं लोग नहीं, इसने मुझे कहा या नहीं कहा, ओहो नहीं, ये बात नहीं। बात ये है कि साहब का इल्म अगर आपको नहीं है तो क्यों नहीं है, और अगर नहीं है तो फिर कादियानियों के बारे में वो डिस्कस जो है ना वो कमजोर हो जाती है, क्योंकि उनके बारे में इल्म ही नहीं है बंदे को।
समझ रहे हैं कि नहीं? मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ आप शायद समझे कि नहीं? आप सही कह रहे हैं, आप गलत नहीं कह रहे, लेकिन प्रोनाउंसिएशन में जो साहिब कहा जाता है उसका साहिब मतलब नहीं, साहब। जी जी, आप तो साहब ही कह रहे हैं, मैं भी सुन रहा हूँ, मेरे कान खराब नहीं। लेकिन मसला ये है कि एक शख्सियत कोई भी एक ले लें जो मुसलमान हो और वो नबी की जगह क्यों कहे कि मैं हूँ, तो आप उस शख्स को क्या कहेंगे? साहब कहेंगे। वो साहब का भी साहब है, वो जाहिल वो है, सब बस साहबीन है, वो बेवकूफ है, बल्कि साहब बस साहबीन है। मक्कार है, अय्यार है, जितने भी उसे लकब आप इस तरह के दे सकते हैं दे लें, उससे क्या फर्क पड़ेगा? इतनी बड़ी शान के बिलमुकाबिल वो जो मर्जी कहता रहे, उस पर खुदा की लानत ही पड़ेगी। और जो आप कह रहे हैं जो उसकी हालत हुई, वो भी बिल्कुल अल्लाह की लानत है, और इसीलिए उस पर पड़ी है कि उसने ऐसी हरकतें की थी, उसका उसे जवाब मिला। अभी थोड़े दिन पहले ही शद्दाद का वो जो उसने बनाया हुआ था जन्नत, वहाँ लोगों ने जाके उसका मुनाजरा किया है कि वो जो पहाड़ के अंदर आ गया हुआ है सारा सिलसिला उसका, जब कुछ लोग उसके अंदर गए तो 5 मिनट से ज़्यादा नहीं गुजार सके, वहाँ से इतनी गंदी बदबू आ रही थी। तो शद्दाद ऐसे शैतान के साथ ये हुआ, तो मिर्ज़ा तो तौबा इस्तग़फ़ार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह पे भी अपना मुकदमा लाता है, तो वो तो उससे भी गलाजत थी बड़ी। तो उसके साथ जो हो रहा है बिल्कुल ठीक हो रहा है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ उसके साथ जो है ना साहिब का लफ्ज़, वो मैंने कहा नहीं लाना चाहिए। जी मैं अर्ज कर रहा हूँ कि कोई भी नहीं लगाता साहिब। आपने कहीं सुना है साहिब का लफ्ज कोई लगाता हो? अभी थोड़ी देर यहाँ बैठिए, आपको अंदाजा हो जाएगा मैं क्या कह रहा हूँ। कोई आएगा जी शख्स, मैंने तो मुझे वो तो अनजाने तकरीबन में कर 25 देगा। साल हो आप गए नहीं हैं, लगा आप थोड़ी देर की बात कर रहे हैं, 25 साल हो गए हैं, मैंने आज तक किसी मुसलमान के मुंह से साहिब नहीं सुना। अच्छा चलिए, अभी अभी इंतजार कीजिए, कोई ना कोई आ जाएगा यहाँ कहने वाला। ठीक हो गया, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अच्छा ये जो जमील कादियानी मुरब्बी आया था, ये इसकी एक स्टेटमेंट मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, सारे दोस्त तवज्जो से सुनिएगा। हुआ ये कि व्हाट्सएप के एक ग्रुप के अंदर कादियानी मुरब्बी इफ्तिखार चीमा, उसको एडमिन, मुसलमानों ने एडमिन बनाया कि ताकि कादियानियों के साथ गुफ्तगू की जाए। तो अब ये जमील कादियानी मुरब्बी को एडमिन नहीं बनाया किसी ने, तो अब ये जमील कादियानी मुरब्बी उस इफ्तिखार चीमे को एक ऑडियो सेंड करके कह रहा है कि ये तो बगैरत है, कुत्ता है, कमीना है, क्योंकि इस ग्रुप के अंदर मिर्जे कादियानी खबीस को गालियां निकाली जा रही हैं, ये मौलवी जो हैं ये गालियां निकाल रहे हैं, और ये इफ्तिखार चीमा एडमिन बनने के चक्कर के अंदर यहाँ पे बैठा हुआ है, ये इनके ग्रुप के अंदर आता है, ग्रुपों को छोड़ दो, ये कर दो, वो करो, ऐसी जगह पे बैठना ही नहीं है, ऐसी जगह पे जनाब जाना ही नहीं है, ऐसी किसी बराड़ के ऊपर नहीं जाना कि जहां पे मिर्जे को गाली निकाली जाती हो। तो यही कादियानी मुरब्बी अब देखें हमारी बराड़ों के ऊपर आता है। जो उसूल इसने बनाया था वो उसूल के ऊपर ये खुद अमल नहीं करता। ये सुने जरा। मैं शर्म दिलाना चाहता हूं अपने उन बेगैरत अहमदी भाइयों को जो कि बेशर्म होकर इस ग्रुप में बैठे हुए हैं और एडमिन बन के बैठे हुए हैं, और तुमको बगैर तो शर्म नहीं आती कि अपने आका मौला का इंसल्ट करवाते हो। और ये 2-2 पैसे के गंदे पलीत मुल्ला जो हमारे आका मौला हजरत मसीह मौत का मिर्जा कादियानी और पता नहीं क्या क्या अपने गंदे मुंह से बकवास करते हैं, लानती बेगैरत, दीनों दुनिया के धुतकारे हुए, और तुम बैठ के ये देखते हो। शर्म करो बेगैरतों कि इस चीमे के इस चिड़िया घर को, वो भी दुनिया का सबसे बड़ा बुढ़ा बेगैरत है कि जिसमें ना तो दीन की शर्म है और ना दुनिया की, बस दुनिया ही दुनिया। उस बेगैरत ने तो पता नहीं इन हरामजादों से वोट लेने हैं, इन गंदे अंडों से। वो तो पता नहीं शायद एक जसूस है जमात अहमदिया में जो कि कहता फलाने भाई इधर आ जाओ, फलाने भाई इधर आ जाओ। वो बुढ़ा झूठा लानती जो कि कहता है कि मैंने सारे ग्रुप छोड़ दिए हैं, मेरी सेहत खराब है।
और मैंने और इनकी वो अपना जासूसी कर रहा है और इनके तलवे चाट रहा है इन गंदे अंडों के। और शर्म करो और गैरत करो, अभी भी छोड़ दो इस चिड़ियाघर को और इन मुल्लाओं को लड़ने दो आपस में, क्योंकि यही इनकी तकदीर है, बरेलवी काफिर और देवबंदी काफिर। और शर्म करो अहमदियो, खुदा के लिए छोड़ दो, और छोड़ दो ये एडमन का लॉलीपॉप लेना इनसे। और क्यों अपनी गैरत को बेच रहे हो यहाँ पे? कुछ शर्म करो। और तुम में हजरत मसीह मौत की गैरत नहीं है। दीर कहा जाता है, कुत्ता कमीना कहा जाता है और गालियां दी जाती हैं, तो नहीं आना चाहिए ना। तुम कायदे कुलिया बनाती हो तो उसके ऊपर पूरे उतरा करो ना, क्यों मतलब फिर जाते हो हमारी ब्राडों के ऊपर? तुमने तो इफ्तिखार चीमे अपने कादियानी मुरब्बी भाई को नहीं छोड़ा, उसको तू गालियां नकार रहा है इस वजह से कि वो मुसलमानों के ग्रुपों के अंदर जाता था, है? जी राजा जवेद साहब फरमाएं जनाब। राजा साहब लगता है नींद फरमा रहे हैं। नदीम साहब आप बोलिए। नदीम साहब भी आराम फरमा रहे हैं। ज़ियार सोलर मौजूद हो? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी सर जी आ गए। वालेकुम अस्सलाम। चलो पार्टी शुरू करो फिर। कादियानिया ने तो कोनी जी होना पार्टी शुरू करो। नस गया कादियानी? नस गए ने, उन्होंने किसी ने नहीं पल्ला नहीं पढ़ाना, लेकिन ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ, ਤਬਲੀਗ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਤਬਲੀਗ ਜਾਰੀ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। बिल्कुल अयान साहब आए हैं जनाब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह। को तारफ कराओ जी अपना, कौन है? हाँ जी भाई जी, कोई तबलीग करना आए हो? मेरा नाम है। हेलो अयान साहब थोड़े ऊंचा बोलो, आवाज नहीं आ रही अयान साहब ताड़ी। हेलो जी अयान साहब बोलो की हो गया जे? चलो जी, ये भी लगता रिपोर्टा मारन आए। चलो जाओ जी तुसी। एक कोई आओ रिपोर्टा यार मारन। कादियानियों, तबलीग कर लो, मर जाओ, आ जाओ। शाह जी आपका नंबर चाहिए। वालेकुम सलाम। 0324 744 88 14। अच्छा जी करने दी होंदी है जी। ए मिर्जा गुलाम कादियानी जेड़ा ना, एक ही लिख रहा, जरा सुनो। लिखता है खुदा ताला ने हम पर, वालेकुम अस्सलाम, राजवे साहब नहीं वो बंदा जेड़ा है ना, ओ बंदा पिछे पर्दा बह गया। अच्छा अच्छा जी बोले जी अयान साहब। अयान साहब करें बात। अच्छा चले फिर सुने। मिर्जा गुलाम कादिर ने लिखता है खुदा ताला ने हम पर मोहसन गवर्नमेंट का शुक्र ऐसा ही फर्ज किया है जैसा कि उसका शुक्र करना। सो अगर हम इस मोहसन गवर्नमेंट का शुक्र अदा ना करें या कोई शर अपने इरादा में रखें
تو ہم نے خدا تعالیٰ کا بھی شکر ادا نہیں کیا، کیونکہ خدا تعالیٰ کا شکر اور کسی محسن گورنمنٹ کا شکر جس کو خدائے تعالیٰ اپنے بندوں کو بطور نعمت کے عطا کرے، در حقیقت یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں اور ایک دوسرے سے وابستہ ہیں، اور ایک کے چھوڑنے سے دوسری کا چھوڑنا لازم آ جاتا ہے۔ تو مرزا غلام قادیانی کہہ رہا ہے جی کہ یہ گورنمنٹ برطانیہ جو ہے نا یہ بڑی محسن گورنمنٹ ہے، اور کہتا ہے کہ اس کا ویسے ہی شکر ادا کرنا چاہیے جیسے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اگر ہم گورنمنٹ برطانیہ کو چھوڑ دیں گے تو اس کا مطلب ہے ہم نے خدا کو چھوڑ دیا۔